ربي صلي على محمد بواز بران صلي سلوات پڑھو تے اونچی پڑھو میں مجلس باب شروع کر دوں میرا ویرا سین مسوما دی غربت بیا پڑھدا مولا بیٹا دے بھائی حکم کیتا اے اون دی غربت سنا جندا قد چھوٹا تیر ہو جا بی بی آدی ہائی حضرت مولیا بولیا تائیں مارے تیر کلا تے گو کفن دے وچ ترے دفعہ قسم ہے غریب ہاں میں وقت ضائع نہیں کرنا بھائی کو بھی جلدی ہے ترے دفعہ قسم ہے غریب ہاں تھوڑا بندہ سمجھے ہاشمی صاحب سنا ہر کہے مطلب برسر روزگار دا فرمان ہے جی پینگے والے سنے گا میں کہہ نہیں سنا بی بی دی اما تیرے سدے سے آندا ہے میرے شبیر کو سڈ مار دروازے تے کھڑو کہ بی بی سڈ مارے شبیر قبضہ ذوالفقار تو مت چا کے دے جی اما بی بی دی جی میں ماں سڈے در تے آندا ہے روحن تیرے واسی چ نہیں ہے تا یہ آقا برو جلدی لکھ دے جتھو جتھو گزرتا گیا زمین دا رنگ تبدیل تھیندا گیا ہائے ہائے زخمی اتنا بی بی آدی میں نہیں سڈا کہہ سڈے اصغر دی ماں سڈے کول آکڑے رباب کیوں سڈے بی بی آدی میں نہیں سڈا انہاں دے چھوٹے ڈوریاں پکڑے چاچے گالی ڈالی علی ماں کو جورا دیا گڑے گر کے آدھے بابا میرے جی نے تو غریب نہ صدقے تھی کو بابا میرے جینے تو غریب نہ سڈا پر میں نے جے سچ پوچھ دینا بچدا میرا اصغر نہیں پر میں نے میں غریب ہاں میں کو اصغر دے بی بی ادی نہیں جنن دی تھارے ویڑے چے نا میرے چمن وچ دو پھول لگن ایک چار سال دی کلی ہے ایک چھ ماہ دا پھول ہے ہو سکتا ہے تیرے ٹر ونجن دے بعد انہاں دی میں حفاظت نہ کر سکاں میں چھوٹی معصوما سڈیندیاں تو آدھی بھائی وال بھیڑ سڈ دیاں دے بے کیا بیٹھیو شبیر غربت دی باں ودا کیا دے آلیا بھاجا بھر جائی ترکا لیا من تے جڑ گئی آئی سینے نال اصغر انگل نال دی لئی کھڑی ہے اصغر دا منہ چومدی دی دل سر چوم کیا دے ہن منگو جو ترکے میں لے دیا اے تکر ولال غریباں کو رون بیٹھے ہیں بی بی سینے نالو اصغر جدا کر کے دیے ہاں سخی تیرے حوالے انگل نالو دیے جدا کر کے دیے سین تیرے حوالے اصغر جانے میدان جانے
मासूम जाने जिंदान जाने मैं में समझे सा खाली झोली आई है खाली झोली वली वे सदके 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 किबला हुसैन भाई जाड़ा साहब अशरा पे पड़ देन मुल्तान कमर भाई मखदूम राजू शाकुल तेंके उठी के मोमिन सवाल की ताल में दीन ने मुझ तहिल दे ये लिए सगर को क्यों को आया सा अमामा अल्लम दी कसम है वीडियो आज तक मौजूद है अमामा ही में मिंबर ते भुका ने दुआ थनाल मातम की तस वहाँ के ईजा बच्चा मिन हाल वतन ते बीमार सजा तो पूछी गई ते पूछा जी हर कहीं को है जी तो बोली नहीं बोल सकता फरमाए ने एक का बच्चा नहीं दो बच्चा है एक तो तीन नहीं बचता दो की बचाई मैंने पीओ को पता है जिना ही को खिदावने हो ना दे हाथ हो जो बजाए सदके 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 बाबा सही बाबा ना जाए कि वो बातें है नहीं थी सदके सदके मेरे बाबे को पता जिन्ना ई को चाह के खिदावने है उन्ना दे हाथ रोज बजने चाह के टुरन दरवाज़ देते हैं दामन को छिकी है पर मैंने प्यारे वला दे वहाँ बीबी आदि नहीं इंज न चाह इंज चाह पर मैदान तो मुंह सी तो खयाम तो कंडो सी असगर तो खयाम तो मुंह सी तो मैदान तो कंडो सी मेरी हसरत है मैदान दे मैंना ताकि ए गरीब मेरो डे धरावे मैं बचड़े तो रे सदके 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 जड़ा सुचे ना बैठा हूँ दिया अपनी मर्दी मारी इससे ना दिया मैंने उसे अपिया पढ़ता कि ना कि थक पाए कुरान चाहिए बताए सही जाफर उस जमान लिख दें पींगे चाहता इतना तड़पता जमीन ते जंदा जड़ा पीवा के ना ते को मैदान तो नेना इतना सकून मिले लोगों समझे कुरान चाहिए बताए मुसलमान हमारे नाश में है वो यार रो वो नहीं है कर जुड़ा है इंडिया दी सकाला रे देवी देवी अरूप कुमारी और दे शबीर नौ लग दो देख क्या दे ये दूर रे नजाफ है या भी या कूद बनेगा जिस झूले में झूला है वो ताबूत बनेगा सदके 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 हर के ने जला ले आमें 1400 साल में बाद आज भी हंस कर दे झूला जिस झूले में झूला है वो ताबूत बनेगा मैंने मेरा पुत्र प्यासा है 2 मिनट बगाया पड़ने भाई दे वाले मिंबर मेरा पुत्र प्यासा ही को पानी दो या दिन पींदा आ पीना बच्चे तक ने नहीं असगर मंगे पुत्र तो देख क्या दे असगर मेरी गुरबत दी गवाही दे ने लखनऊ दा आलम लिख दे घाट बंदा पड़ा हो सी सैयद मुल्क इज पड़दा करे तायीद करे थी जनना के ना पानी मगदा है अदे बाबा अकबर दे कातला तो गरीब लाशां चा चा मुक गई हैं ये और मले कोल पूछा ने ना तैली असगर को की में मारे खड़ा था तू फास लेते आमे यहाँ क्यों टाइम सूरत फजर दी तिलावत पिया करेंदा सुनहरी जुल्फान नूर दिया लाइटां सातें पसीना मैं उनको निशाना बना के मारे कुरान दी कसम है अल्लाह में अब्बास दी कसम है मीर अनीस लिख दे 9 शेर दा वदनी तीर थोड़ा बंदा समझे यार त्रै दिन ते त्रै रात दी जहर दी बाण लगी हुई उमर साहब दाद जल्दी कर उर्मला निशाना बड़ा बैठ नहीं करना मैं गल ते छोड़े दा पिया इसी लाके आले इंदे पास देख क्या दे तू ता दा मैं अकबर नाल लड़े सा अब्बास नाल मैं गुबाला नाल लड़े अदे जेड़ा काम ए पिया करें दे वो अब्बास नहीं कर सका
इस इलाके लिए ई शिस्त जमाई कमाना दे सिरे मिले तीर डाय पैस यदि तू ता दे मैं राधी ना लेना इन्हें बाज डेग गया दिया दे बुरके को बाह लगी मेरे नेड़े ता जदा छीक देना सामने आली कना थाल में दी राम जाने गरीब दी माए जा बेने सर्त कुरान चा गया दी घड़ी बचड़े मरनी अपना तीर देख मेरा सबीर देख मेरा माँ को माँ नहीं सर सकता मेरा बोलिया नहीं बोल सकता सदके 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 दूजी दफा मारन दा इरादा कीता अगर कल्ब हुसैन लखनवी लिख देन वत हाथ कंबल तीर डह पिए पता नहीं केड़ा बंदा जंदा ठड्डा जा ना निकल सी खुदा दी कसम शिया कौम को नूर इतनी जिंदगी मिले ना ते कब्र दिया कंधा तक रोमन रोमन थोड़ा थोड़ा बचना मोए दे जुमले दा सर ज्यादा बगैरा दबूतरा दगड़े क्यों ने मरे दा दे यार ही कसगर नहीं जदा मैं निशाना बने ना असगर दे गल ते बदूर दा गल आ रहे बदूर दे गल ते रसूल दा गल आ रहे रसूल दे गल ते हसन दा गल आ रहे शराब पी के दे तू मार बदूर को लग दे पीदा लगे रसूल को लग दे पिया लगे सदके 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 तीर लग गया तीर चल गया दरवाजे ते आ खड़े बस मैं कट छोड़े मजमून की में देवा मत मां मर वंजे पर मैंने जल्दी आ बचड़ा पानी पिए सवाल की बीबी असगर दी हालत नहीं ठीक शाला कोई मां पुत्र दी हालत न देखे बीबी कटी हुई गर्दन डिठी है ते मैं दूहे सर तेरा क्या दे हैं अकबर दा बाबा जै ही कुमार है उदी अपनी औलाद को ले शाबाश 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 सैयदा दा रबाब तो कफा बेगानी है जरा पुतार कुरा झल झल के एहसान की दहे Yeah.